लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सलातु व सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की क्वेश्चन एंड आंसर्स की इस लाइव स्ट्रीम में। आज भी इंशाल्लाह हमारे साथ शेख मोहतरम शेख मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे, और जैसे कि आप जानते हैं ये इस हफ्ते की हमारी आज की आखिरी स्ट्रीम है इंशाल्लाह। उसके बाद फिर हमारी मुलाकात वापस से इंशाल्लाह सैटरडे से होगी। तो आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है, लिंक को पिन भी कर दिया है। उस लिंक से डायरेक्ट लिंक अभी पिन होगी, जी हो गई है लिंक पिन कर दिया है हमने, और उसको जो है पेस्ट कर दिया गया है लिंक। तो उस लिंक से आप डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हैं इंशाल्लाह, और शेख मोहतरम से सवालात कर सकते हैं। तो आइए बिला ताखिर आगाज़ करते हैं, शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी बिस्मिल्लाह। तो इंशाल्लाह मैं बितरतीब जो हमारे भाई ऐड हैं इंशाल्लाह उन लोगों को ऐड करता जाऊंगा और उनके सवालात लेता जाऊंगा। तो आइए सबसे पहले गेस्ट है हमारे आज के अब्दुल्ला, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल था कि हम लोग जब पहली और तीसरी रकात से जलसा इस्तिराहत करके उठते तो हम हाथों के सहारों से उठते, तो हाथों की कैफियत क्या रहेगी? हम हाथों को खोल के रखेंगे या बंद करके उसके सहारे उठेंगे? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सजदे के बाद जब हम खड़े होते हैं तो उस वक्त हाथ को किस तरह से ज़मीन पर टेक करके खड़े होना है, उस बारे में भाई सवाल कर रहे हैं। भाई इसमें दो तरीका है। एक तरीका तो ये है कि आप मुट्ठियों को बांध करके इसको हाथ ज़मीन पर टेकें। दूसरा तरीका ये है कि आप हाथ को ऐसे ज़मीन पर टेकें, यानी फैला करके। ये दोनों तरीके जायज़ हैं, दोनों में से कोई भी आप अख्तियार कर सकते हैं। शेख कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह के नबी से बस एक ही साबित है, मुट्ठी को बंद करना, तो क्या ये सही है? नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस तरह की एक हदीस साबित है, लेकिन उसकी तशरीह में, उसकी शरह में उलमा के दरमियान इख्तिलाफ है। लिहाजा सही बात है कि इसमें ऐसी कोई हदबंदी नहीं है कि ऐसा ही करना है। किसी के लिए ये जो है ज़्यादा आरामदेह होता है, किसी के लिए ये ज़्यादा आरामदेह होता है। तो दोनों में से जिस पर भी आप अमल करेंगे इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं। जी शेख, जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया आबिद भाई, अब्दुल्ला भाई। इसके बाद मैं साहिल मोहम्मदी को ऐड कर रहा हूँ। साहिल भाई आप अपना सवाल करें। अगर मेरी आवाज नहीं आएगी तो ऐसे वो सवाल मालूम है आपको, इंशाल्लाह बता दीजिएगा, मैं सुन लूंगा। ठीक है प्यारे भाई। सवाल क्या है आपका भाई? सवाल नहीं पता? अच्छा, वो व्हाट्सएप में डाला था। ठीक है, मैं फिर से रिटर्न कर देता हूँ इंशाल्लाह। अगर आवाज मेरी बच जाए तो जवाब दे देंगे, मैं सुन लूंगा इंशाल्लाह। ठीक। मोहम्मद अली, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अली, आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। जी शेख, खैरियत से? जी शेख, तो आज का मेरा सवाल ये है कि अभी लास्ट जुम्मा खुतबा में हमारे मौलाना का उन्वान था कि अल्लाह ताला जालिम को मोहलत देता है। तो उन्होंने खुतबे में कुछ बातें जिक्र की जो मेरे समझ में नहीं आई। उन्होंने कहा जब भी इंसान जब गुनाह करता है तो उससे अल्लाह ताला को अस्तगफिरुल्लाह बहुत तकलीफ होती है। तो और बोलता है अल्लाह ताला बहुत सब्र से काम लेता है। लेकिन मैंने अभी तक सुना था जो तकलीफ जो रहती है वो इंसानी कमजोरी है और सब्र जो रहता है वो इंसानी फितरत में। तो ये शेख अल्लाह ताला को कैसे होता है? देखिए, ये कहना कि अल्लाह को तकलीफ होती है, ये जुमला मुनासिब नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर कोई मासियत करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको नापसंद करता है।
اور اللہ قرآن کے اندر بعض آیتیں بھی ایسی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض حدیثیں ہیں کہ جب بندہ معصیت پر معصیت کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کبھی کبھی اسے ڈھیل دیتا ہے، استدراج کرتا ہے، اور یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے اس کے لیے کوئی نعمت نہیں ہے، یہ اس کے لیے ایک طرح سے نقمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ ڈھیل دینا یہ اللہ تعالیٰ کے صبر پر دلالت کرتا ہے، لیکن یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ کو تکلیف ہوتی ہے، میرے علم کی حد تک اللہ رب العالمین کے لیے یہ صفت ثابت نہیں ہے۔ تو یہ جملہ مناسب نہیں ہے کہ اللہ کو تکلیف ہوتی ہے، اللہ رب العالمین کو وہ پسند نہیں ہے، اللہ رب العالمین ناراض ہوتا ہے، یہ اوصاف اللہ تعالیٰ کے لیے ثابت ہے۔ جی شیخ ایک اور کوشچن ہے، پوچھ لوں؟ جی پوچھ لیجئے۔ جی شیخ دوسرا کوشچن یہ ہے کہ اگر سمجھیے کوئی لڑکا لڑکی افیئر میں ہے اور وہ لوگ صرف فون پر بات کر رہے ہیں، حالانکہ وہ بھی بہت غلط ہے، اللہ کو ناپسند ہے، لیکن بہت کم، اور ان لوگ نے آج تک ایک دوسرے کو ٹچ نہیں کیا، پھر بھی اللہ تعالیٰ ان کے شادی کے بعد ان سے زندگی میں سکون ختم کر دیں گا شیخ؟ دیکھیے شادی سے پہلے انہوں نے جو گناہ کیا ہے، جو غلط کام کیا ہے، اس کا گناہ انہیں ملے گا، لیکن اس کا ضروری لازمی مطلب یہ نہیں ہے کہ شادی کے بعد ان کی زندگی سے اللہ رب العالمین سکون چھین لے گا، بالکل نہیں، ایسا ضروری نہیں ہے۔ انہوں نے جو گناہ کیا ہے اس کا گناہ انہیں ملے گا، لیکن ضروری نہیں ہے کہ شادی کے بعد انہیں سکون نہ ملے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ جی جزاک اللہ شیخ، اللہ آپ دونوں کو سلامت رکھیں۔ آمین آمین، بہت شکریہ بھائی، اللہ آپ کو خیر دے۔ میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ میرا 2 سوال ہے۔ جی پہلا یہ سوال ہے، عصر نماز کے بعد یہاں پہ ہم لوگ یہاں پہ بولتے ہیں کہ عصر نماز کے بعد نفل عبادت قبول نہیں ہوتے ہیں، ایسا کچھ نہ قرآن پڑھے نہ کچھ نفل نماز، ایسا کچھ سنت سے ثابت ہے کیا عصر نماز کے بعد کچھ نہیں کرنے کے لیے؟ حالانکہ ہم لوگ ذکر کرتے ہیں، الحمدللہ ذکر ثابت ہے، لیکن جی یہ دوسرا واضح ہے عبادت سوال، کچھ، ہاں یعنی عصر کے بعد کوئی نفل عبادت نہیں کی جائے گی، اس طرح کی دیکھیے اللہ کچھ اوقات میں نفل مطلق پڑھنے سے منع فرمایا ہے، ایسا نہیں منع کیا ہے کہ کوئی عبادت نہیں کر سکتے۔ عبادت تو بہت ساری اقسام کی ہوتی ہیں، جس میں بھی نماز ایک عبادت ہے، قرآن کی تلاوت ایک عبادت ہے، ذکر و اذکار ایک عبادت ہے، اور کئی طرح کی عبادتیں ہو سکتی ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض اوقات میں مطلق نفل پڑھنے سے منع فرمایا ہے۔ ان میں سے ایک وقت ہے جب آپ فجر کی نماز سے فارغ ہو گئے تو اب سورج طلوع ہونے تک آپ کو کوئی نفلی نماز نہیں پڑھنا، نفل مطلق کا معنی ابھی میں بتاتا ہوں۔ اسی طرح دوسرا وقت ہے جب سورج طلوع ہو رہا ہو تو سورج طلوع ہوتے وقت آپ کو کوئی نفل نماز نہیں پڑھنی ہے، کوئی نفل مطلق، بلکہ اس کا انتظار کرنا ہے جب سورج مکمل طور سے طلوع ہو جائے اس کے بعد پڑھنا ہے۔ تیسرا وقت ہے بالکل ٹھیک دوپہر میں جب زوال کا وقت ہوتا ہے، جب سورج ہمارے سر پہ ہوتا ہے، تو اس وقت کوئی نفل نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے۔ اور چوتھا ہے عصر کی نماز پڑھنے کے بعد، جب ہم نے عصر کی نماز پڑھ لیا اس کے بعد سے لے کر کے سورج غروب ہونے تک کوئی نفل مطلق نہیں پڑھنا ہے۔ اور پانچواں وقت ہے جب سورج غروب ہو رہا ہو، بالکل غروب ہوتے وقت، اس وقت کوئی نفل نماز نہیں پڑھنا ہے، جب سورج غروب ہو جائے اس کے بعد پڑھنا ہے۔ تو یہ 5 اوقات ہیں جن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نفل نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے۔ اور میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ مطلق نفل پڑھنے سے منع فرمایا ہے، جو مقید نفل ہے وہ نفل نمازیں جن کے کچھ اسباب ہو سکتے ہیں، جن کو کہ سببی نماز کہتے ہیں، سببی نماز پڑھنا منع نہیں ہے، اسی طرح کسی نماز کی قضا کرنا منع نہیں ہے۔ تو جو چیز منع ہے وہ نفل مطلق منع ہے، نفل مقید نہیں منع ہے، یا سببی نفل منع نہیں ہے۔ جیسے مثال کے طور پر عصر کے بعد کوئی آدمی مسجد میں داخل ہو رہا ہے، عصر کی نماز کسی مسجد میں پڑھا، اس کے بعد دوسری مسجد میں گیا
किसी भी काम से, दर्स में शरीक होने या और किसी काम से, अब वहां पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि अगर मस्जिद में आओ तो बैठने से पहले 2 रकात तहियतुल मस्जिद पढ़ो। अब मस्जिद में दाखिल होना ये सबब है, जबकि ये ऐसा वक्त है जिसमें नफिल मुतलक पढ़ने से मना किया गया है, लेकिन ये सबबी नमाज है, तो इस नमाज को पढ़ने से मना नहीं किया गया है। ये तहियतुल मस्जिद अगर कोई मस्जिद में दाखिल हो रहा है, किसी भी वक्त दाखिल हो रहा है, तो वो नमाज पढ़ेगा। इसी तरह से असर की नमाज के बाद अगर जनाजे की नमाज हो रही है, जनाजे की नमाज हो रही है, तो जनाजे की नमाज में भी वो शरीक होगा। तो खुलासा ये कि जो सबबी नमाजें हैं, जिनका कोई सबब है, जाहिर है सबबी जो नमाज होती है वो हर वक्त इंसान नहीं पढ़ता, जब उसका सबब आता है तो पढ़ता है। तो जो सबबी नमाजें हैं उनको पढ़ सकते हैं, नफिल मुतलक पढ़ने से मना किया गया है। बाकी ऐसा नहीं है कि तमाम तरह की इबादतें करने से मना किया गया है, जिक्र व अज़कार या तिलावत जो है कलामुल्लाह, ये सारी इबादतें करने से मना नहीं किया गया है। जी जी, शुक्रिया जी। और एक सवाल है सर, नमाज के बाद यहाँ पे हर नमाज के बाद फजर, असर, ज़ुहर जो भी हो, उसके नमाज के बाद यहाँ पे 100 मरतबा एक जिक्र मतलब हुवल गफूर रहीम, जैसे हुवल रहमान रहीम, हुवल अली अज़ीम, ऐसे 100 मरतबा एक तस्बीह लेते हैं, क्या ये सुन्नत से साबित है क्या? देखिए, जो अभी जिक्र आपने बताया, मेरे इल्म की हद तक ये जिक्र नमाज के बाद साबित नहीं है। नमाज के बाद मुतअद्दिद अज़कार साबित हैं, जिनमें से ये जिक्र नहीं है जिसका अभी आपने बयान किया। बाकी जो अज़कार साबित है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जैसे कि आयतल कुर्सी पढ़ना, कुल हु अल्लाह पढ़ना, कुल हु बिरब्बिल फलक पढ़ना, कुल हु बिरब्बिन नास पढ़ना, और भी जो कुछ अज़कार है, या तस्बीह पढ़ना, 33 जो तस्बीह है 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाहु अकबर, उसके कई तरीके हैं। तो जो अज़कार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं वो अज़कार हम पढ़ेंगे, अपनी तरफ से कोई नया जिक्र हम नहीं करेंगे। अच्छा, ये सुन्नत से साबित नहीं होती। जी जी जी, बहुत शुक्रिया हाँ जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, अब्दुल हलीम सलाफी, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ अपने से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मेरा सवाल ये है कि जैसे मेरा होलसेल का काम है मेडिसिन का, जी हाँ, मुझे ना जैसे परचेज होती है, जो मेरी परचेज वो फुल बिल पे होती है। जी हाँ, जो मैंने सेल करनी होती है तो उसमें ना कुछ पार्टी है, यानी कि 100 पार्टी है मेरी, उसमें कुछ पार्टियां कह देती हैं कि हमें बिल नहीं चाहिए या हमें आधा बिल चाहिए, यानी कि 10,000 का है तो 5,000 का बिल दे दो, 5,000 कच्चे में दे दो। तो ऐसा कर सकते हैं? कुछ पार्टियां लेती भी नहीं है बिल हमसे। देखिए, आम तौर से ऐसा जो लोग करते हैं कि सामान खरीदा 10,000 का और बिल बनवा रहे हैं 5,000 का, आम तौर से किसी अच्छे काम के लिए वो ऐसा नहीं करते हैं, वो किसी ना किसी से चोरी कर रहे होते हैं। तो जाहिर है वो अगर 10,000 का सामान खरीद रहे हैं तो 5,000 का बिल क्यों बनवा रहे हैं, क्या मकसद है उनका? जाहिर है किसी से छुपा रहे हैं, चोरी कर रहे हैं। कभी कोई आदमी अपने मालिक से चोरी कर रहा होता है, कभी कोई हुकूमत से चोरी कर रहा होता है, या जो है सामान किसी ऑफिस से खरीदने आए, सामान खरीदा जितने का और उतने का बिल नहीं बनवाया, बल्कि आगे पीछे करके बनवाया, बाद में जाकर के ऑफिस से वसूलेंगे। कुछ लोग ज्यादा का भी बनवाते हैं, सामान 10 रुपए का खरीदा, बिल 15 रुपए का बनवा रहे हैं, बाद में जाके 5 रुपए वसूल करेंगे, उसमें से थोड़ा सा अपना लेंगे, थोड़ा दुकान वाले को देंगे। तो खुलासा ये कि जो लोग ऐसा करते हैं वो किसी ना किसी से चोरी कर रहे होते हैं, इसलिए उसमें इस चोरी में उनका साथ देना आपके लिए जायज नहीं है। आप जितने का सामान बेचें उतने का बिल बना के उन्हें दें। शेख वो बिल नहीं लेते तो इसमें तो सारी आ जाते हैं, सारी पार्टियां नहीं बिल लेती, पूरे काम जितने भी काम है सभी में ऐसा है। देखिए, बिल ना लेना ये अलग बात है। मैं जैसे हम मार्केट जाते हैं, कोई सामान खरीदते हैं, हर सामान का हम बिल नहीं लेते हैं और हर दुकान वाले बिल देते भी नहीं। तो अगर कोई बिल ले ही नहीं रहा है तो ये अलग बात है, तो आपने कुछ नहीं जो है कोई झूठी गवाही नहीं दिया उसके बारे में। लेकिन अगर कोई गलत बिल बनवा रहा है तब तो ये ठीक नहीं है ना। अगर बिल नहीं ले रहे हैं तब तो कोई बात नहीं है, भाई उनको बिल चाहिए ही नहीं।
لیکن اگر غلط بل بنوا رہے ہیں تو گویا کہ آپ سے وہ سرٹیفکیٹ لے رہے ہیں, وہ غلط سرٹیفکیٹ لے رہے ہیں, اب اس کو جا کر کے کہیں پر اس کا غلط استعمال کریں گے. جی اچھا ایک سوال تھا اور مجھے کلیئر ہو گئی, یہ تو بات مجھے کلیئر ہو گئی. تو ایک جی سوال اور تھا, جیسے ماں باپ کا مکان ہے, اس میں جو کنسٹرکشن کی ہے, ایک بچے نے کنسٹرکشن کر لی تو 2-3 بچے اور ہیں, یعنی کہ چوارے وغیرہ یہ بنا لیے, بلڈنگ بنا لی اس کے اوپر, مکان کے اوپر, تو اس میں جو پیسہ لگا ہے وہ باپ چلا گیا, اس میں وراثت میں اس جو بلڈنگ ایک بندے نے بنوائی ہے تو سبھی کا حصہ ہوگا اس بنوانے میں؟ اس سے ہم پوچھیں گے کہ آپ نے کیوں بنوایا ہے, کس نیت سے بنوایا. وہ تو جب رہنے اگر کے لیے آپ بنایا. نہیں رہنے کے لیے بنوایا, کیا آپ کی نیت یہ تھی کہ میں سارے لوگوں کے لیے بنوا رہا ہوں, یا آپ اپنے لیے بنوا رہے تھے؟ اپنے لیے بنوایا تھا, میرا مسئلہ ہے یہ, میں نے اپنے لیے بنوایا ہے. نہیں, تو ہاں اس کے ٹھیک بارے ہے ٹھیک ہے, آپ نے اپنے لیے بنوایا تو کیا آپ کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ باپ کی زمین ہے اور باپ کی زمین میں سارے بھائی لوگ شریک ہوں گے بعد میں, تو آپ زمین کیسے دو گے بعد میں؟ نہیں پتا ہے مجھے, زمین کا تو مجھے پتا ہے نا, باپ بھی ہے. آپ یہ بتائیے کہ آپ کو پتا ہے کہ ایک دن اس زمین کا بٹوارا ہوگا, ہمارے جو بھائی بہن ہیں اس زمین میں وہ شریک ہیں, اس زمین میں بالکل ان کا حصہ بنے گا. تو جب آپ بالکل. گھر بنوا رہے ہیں تو کیا آپ کو یہ بات آپ کے دماغ میں نہیں آئی کہ کل کو جب زمین ہم بٹوارا کرنا ہوگا تو اس گھر کا کیا کریں گے؟ نہیں, وہ باپ نے اجازت دی ہے کہ بنا لو تم اپنا اوپر. بھائی آپ کے والد صاحب آپ کے بھائیوں کو چھوڑ کر کے خاص طور سے آپ کو کچھ نہیں دے سکتے الگ سے. اگر آپ کو دے رہے ہیں تو آپ کے بھائی بہنوں کو بھی اتنا ہی دینا ہوگا. اگر خالی نہیں آپ کو دے رہے ہیں تو یہ جائز نہیں ہے. نہیں شیخ میری بات سنیے, 2 بھائی ہیں ٹھیک ہے نا, 2 بھائیوں کا جو دوسرے کا رہنے کی جگہ ہے وہ بھی میں نے ہی بنائی ہے, وہ اس کو بھی رہنے کے لیے میں نے بنایا ہے, میں بھی رہ رہا ہوں, تو بعد میں جو وراثت آئے گی اس میں حصہ کس کا ہوگا؟ بھائی دیکھیے وہی بات تو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ جو باپ کی پراپرٹی ہے وہ ہے زمین, اس میں تو سارے لوگوں کا حصہ بنے گا. لیکن وہ جو بالکل. گھر آپ نے بنوایا ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے لیے بنوایا ہے, تو بھائی اگر آپ کے بھائی لوگ کہیں کہ اس گھر کو اٹھا کے لے جائیے تو آپ کیا کریں گے؟ تو شیخ آپ بتائیے کیا کریں ہم. اب ایسی صورت میں اگر آپ کے بھائی لوگ اس بات پر راضی ہوتے ہیں کہ وہ جو زمین ہے, زمین وہ لوگ چھوڑ دیں اور ان کا جو حصہ بنتا ہے زمین کی قیمت میں وہ حصہ لے کر کے زمین چھوڑ دیں, تب تو بہت آسان ہے. لیکن اگر بھائی لوگ کہیں کہ نہیں ہمیں یہی زمین چاہیے, تو پھر ایسی صورت میں آپ ایک طریقہ یہ اختیار کر سکتے ہیں کہ وہ جو گھر ہے, گھر کی جو مالیت ہے, وہ مالیت جو ہے آپ کو ادا کی جائے اور اس گھر میں آپ سب کو حصہ دیں. لیکن سب لوگ جو حصہ پا رہے ہیں موجودہ اس کی جو ویلو ہے اس گھر کی, اس ویلو کے اعتبار سے ہر آدمی اس میں اپنا اپنا حصہ ڈالے. تو یہ ایک طریقہ تو یہ ہو سکتا ہے. دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ اپنی زمین کی قیمت لے لیں اور اس کو چھوڑ دیں, کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ پہلے سارا معاملہ خراب کر لیے. بھائی گھر والد صاحب, زمین والد صاحب کی ہے, آپ نے اس پہ گھر کھڑا کر لیا, بعد میں بٹوارا کیسے کریں گے؟ یا تو سارے بھائیوں کو حصہ دیجیے اگر آپ راضی ہیں. یہ الگ صورت ہو سکتی ہے کہ آپ راضی ہیں اپنی خوشی سے بھائیوں کو اس میں یا بہنوں کو حصہ دے رہے ہیں, تو کوئی بات نہیں, آپ دے سکتے ہیں. لیکن گھر تو آپ نے بنایا ہے, اگر آپ چاہیں کہ نہیں مجھے حصہ نہیں دینا ہے اور بھائی لوگ کہیں حصہ نہیں دینا ہے تو آپ اپنا گھر لے جائیے, زمین پہ ہم کو حصہ چاہیے, تو کیا کریں گے؟ تو اس لیے اس طرح کے معاملات کو آدمی کو پہلے سوچنا چاہیے. نہیں, وہ بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو زمین تھی, پلین زمین, وہ اس میں سے ہم حصہ لیں گے, جو آپ نے بلڈنگ بنائی ہے اس میں سے حصہ نہیں لیں گے. بھائی اگر وہ لوگ لینے کے لیے اگر وہ لوگ نہیں لینا چاہتے ہیں تب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, تب تو آسان ہے. اگر سارے بھائی لوگ وہ زمین چھوڑنے کے لیے تیار ہیں آپ کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کا ایک, اگر اس کے علاوہ بھی کوئی زمین آپ کے پاس ہو تو ان بھائیوں کا حصہ جو اس زمین میں بن رہا ہے وہ حصہ آپ ادھر دے دیجئے, یہ بھی اس کا ایک حل ہے. لیکن بہرحال اس زمین میں آپ کے بھائی بہنوں کا حصہ ہے, ان کو ملنا چاہیے, چاہے آپ اسی میں دیں یا اس کی جگہ پر آپ کوئی الگ سے زمین ان کو دیں. ٹھیک ہے, شکریہ ٹھیک ہے, جزاک اللہ شکریہ خیر. شکریہ. اگلے گیسٹ ہے سسٹر صادقہ شمشیر, میں آپ کو ایڈ کروں, آپ اپنا سوال کریں.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ عورتوں کو نماز میں اپنا پیر اور پورا ہاتھ چھپانا چاہیے، یعنی ہتھیلی کو چھوڑ کر باقی اوپر کا پورا حصہ، کیا یہ واجب ہے؟ اس کے بغیر عورت نماز کو نہیں ہوتی؟ نماز میں چہرہ اور ہتھیلی، یہ پنجہ، یہ دونوں چھوڑ کر کے پورا جسم چھپانا ہے. سر یہاں تک کہ پاؤں کا جو پنجہ ہے اس کو بھی چھپانا ہے. صرف ہاتھ اور چہرہ کھولنے کی اجازت ہے، جی شیخ، جیسا اس کہ کی ام دلیل سلمہ کیا رضی ہے؟ اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے پاؤں کے بارے میں. شیخ حدیث نمبر بتا دیتے ہیں. تھوڑا سا آپ انتظار کریں، دوسرا سوال لیتے ہیں. میں آپ کو حدیث نمبر دیتا ہوں. جی شیخ. اور ریحانہ، سسٹر ریحانہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں گے. جی شیخ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جیسے دو بھائی لوگ ہیں، دونوں کا اپنا ذاتی گھر ہے، ایک بھائی تو خود اپنے گھر میں رہ رہے ہیں اور ایک بھائی جو ہے بھاڑے پہ دینا چاہ رہے ہیں اپنا گھر، لیکن دوسرے بھائی کیا بول رہے ہیں، ٹھیک ہے میں یہ تیسرے پرسن کو یہ گھر رہن پہ دے کے اور جو بھاڑا تم کو ہوتا میں دوں گا. اب آپ یہ بتائیے ذرا اس میں سے گنہگار کون ہوگا رہن پہ جو دے رہا ہے؟ جو مالک ہے وہ بھی گنہگار ہے اس کے ساتھ میں؟ جی شیخ کیا کہا بہن نے؟ رہن پر مالک دے رہا ہے دوسرے کو. جی نہیں، مالک نہیں دے رہا ہے، ان کے جو دوسرے بھائی ہے وہ دے رہے. مالک تو بھاڑا چاہ رہے، بولے میں بھاڑے پہ چڑھاؤں گا، لیکن جو دوسرے بھائی ہے وہ بولتے کہ میں کسی تیسرے پرسن کو یہ دے کے گھر رہن پہ اور جو بھاڑا ہوتا ہے وہ میں تم کو بھاڑا دوں گا، لیکن مالک بول رہے کہ نہیں، میں مطلب مجھے بھاڑا چاہیے، باقی تمہاری مرضی جو تم چاہو کرو. یعنی شیخ مسئلہ یہ ہے نا کہ مکان مالک اپنے بھائی کو گھر دے رہا ہے. اب وہ بھائی کیا کر رہا ہے، کسی کو ہیوی ڈپازٹ پر دے رہا ہے، اور بھائی کیا کرے گا، بھاڑا مکان مالک کو دے گا. اس کا بھائی جس کا گھر ہے اس کو بھاڑا دے گا اور وہ وہاں سے سامنے والے سے ہیوی ڈپازٹ لے گا. نہیں، دیکھیے بھائی اگر اپنے بھائی کو گھر دے رہا ہے تب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ جو ہیوی ڈپازٹ پہ گھر کو کرائے پر چڑھا رہا ہے یہ جائز نہیں ہے. ہیوی ڈپازٹ کے بارے میں ہم بات کر چکے ہیں. دیکھیے جی مکان مالک یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے بھاڑا چاہیے. جی اب ان کا بھائی کیا کہہ رہا ہے، بھائی بھاڑا میں تمہیں دوں گا، تم میرے کو گھر دے دو، میں کسی اور کو ہیوی ڈپازٹ پر دوں گا. ہاں بالکل، تو یہ ہاں مسئلہ ہے. بالکل سمجھ گیا شیخ. تو دیکھیے اگر جو اصل مالک ہے مکان کا اس سے باقاعدہ بتا رہا ہے، جو دوسرا بھائی ہے وہ بتا رہا ہے کہ میں آپ سے گھر کرائے پر لے کر کے اس کو میں ہیوی ڈپازٹ پہ چڑھانے والا ہوں. اب گویا کہ اس کو پتا ہے، مکان مالک کو پہلے سے پتا ہے کہ میرے گھر کا غلط استعمال ہوگا، کیونکہ ہیوی ڈپازٹ یہ جائز نہیں ہے. تو جب اسے پتا ہے کہ میرے گھر کا غلط استعمال ہوگا تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اسے اپنا گھر دے کرائے پر. جی سر. جی سسٹر. جی شیخ اس کا مطلب مالک بھی گنہگار ہوا اس میں، اس کو بھی سود کا. بالکل، ہاں بالکل وہ شریک ہوگا، کیونکہ اسے پتا ہے، اسے باقاعدہ بتا دیا گیا ہے کہ میں آپ کے گھر کا ایسے غلط استعمال کروں گا، پھر بھی وہ اس کو دے رہا ہے تو شریک ہوگا اس جرم میں. جی شیخ. ٹھیک ہے. جی جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیخ وہ بہن جو حدیث کا نمبر پوچھ رہی تھی ان کو بتا دیں. سنن نبی داؤد کی روایت ہے، 640 نمبر حدیث ہے، 640. 640. سنن نبی داؤد 640. ہاں حدیث کے الفاظ پڑھ کے سنا دیتا ہوں آپ کو. جی ام سلمہ رضی اللہ عنہا، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، انہا سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتصلی المرأة فی درع وخمار لیس علیہا ازار قال اذا كان الدرع سابغا یغطی ظہور قدمیہا. عورت کی قمیص اگر اتنی لمبی ہے کہ جو اس کا قدم ہے، قدم کا اوپر کا حصہ، پاؤں کے اوپر کا حصہ، وہاں تک وہ قمیص ڈھک رہی ہے تو اس میں نماز پڑھ سکتی ہے. اور ہاتھ کے بارے میں جو ہے شیخ؟ ہاتھ کے بارے میں
कोई हाथ के बारे में कोई रिवायत नहीं वारिद हुई कि हाथ को जो है ढकना वाजिब है। नमाज के अंदर हाथ को ढकना ये वाजिब नहीं है, हाथ को और चेहरे को, बल्कि चेहरे को तो खोलना। जी शेख, हथेली को छोड़ना है, बाकी पूरा हिस्सा ढकना है ना? हथेली और चेहरे को छोड़ के, हथेली अगर कोई ढक रहा है तो कोई हरज की बात नहीं है, लेकिन चेहरे को ढकना नहीं है, चेहरे को ढकना मकरूह है। हाँ अजानिब है तो वहां अलग बात है, तब तो ढकना वाजिब है चेहरे को भी। लेकिन औरत अकेले में नमाज पढ़ रही है तो चेहरा तो उसे खोलना है, हाथ के बारे में उसे इख्तियार है, वो जैसे चाहे रखे। बाकी जो है पूरे जिस्म का जो मसला है उसको ढकना ये वाजिब है। जी शेख, बहुत कोई का हाथ पूरा मतलब ऊपर कहनी तक भी नहीं छुपता, वैसे ही मैं नमाज पढ़ते उनको बोलती हूँ कि पूरा हाथ ढकिए, तो बोलते नहीं, क्या दलील है इसकी कि पूरा हाथ ढकना या कहाँ तक हाथ को ढकना है? भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अलमरअतु औरा, औरत मुकम्मल के मुकम्मल पर्दा है, पूरे जिस्म को ढकना है। ठीक है जी शेख, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। जैद शेख, आप अपना सवाल करें जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, जैसा कि आपने लास्ट टू लास्ट क्वेश्चन सेशन में आपने कहा था कि गोल्ड का जो है एडवांस में हम लोग जो है डिपॉजिट नहीं, मतलब एडवांस अमाउंट हम सुनार को नहीं दे सकते, हमको जो है सो पूरा अमाउंट दे के ही गोल्ड हैंड टू हैंड ट्रांजैक्शन होना चाहिए, जैसा आपने कहा था। तो शेख, इसमें मेरा सवाल ये था कि अगर वो सुनार हमसे एडवांस में 5000 रुपीज़ रख लेता है और जब हम रिटर्न वापस जाएंगे तो पहले वो 5000 रुपीज़ वापस कर लेता है हमको, और उसके बाद हम जो है गोल्ड का अमाउंट और बिल बनाते हैं, तो क्या इस सूरत में वो चीज़ जायज़ हो जाएगी सर? नहीं, बिल्कुल जायज़ नहीं होगी। फर्क क्या है, दोनों में कोई फर्क नहीं है। आपने जो 5000 रुपया सुनार को दिया है, आखिर में किस लिए दिया है? आप गोल्ड खरीद रहे हैं इसीलिए आपने दिया है ना, वरना आप उसके पास 5000 रुपया क्यों रखेंगे? बताइए, रखने का मकसद क्या है? गोल्ड खरीद रहे हैं आप उससे। तो ये बस आपने उसका तरीका बदल दिया, चीज वही है। आप उसको बाद में चाहे जाके वापस लें या वापस ना लें, वो 5000 आपने खरीदने के लिए ही उसके पास दिया है। ठीक है जी शेख, समझ गया शेख। और एक सवाल ये है कि जैसा कि मरियम का जो फूल है प्रेगनेंसी के लिए आजकल लोग यूज़ करते हैं उस पर गलत अकीदा रखकर, लेकिन शेख उसके मरियम के फूल के जो पत्ते आते हैं उसको भी यूज़ किया जाता है, सूखे हुए पत्ते लेते हैं, उसको पीस कर इस्तेमाल किया जाता है, वो पानी में डालकर पीते हैं, तो वो एज अ यूनानी मेडिसिन की नियत करके हम क्या उसे इस्तेमाल कर सकते हैं? उसके पीछे गलत अकीदा कुछ नहीं। अच्छा भाई, ये मरियम बूटी बोलते हैं उसको, मरियम बूटी। हाँ जी, बूटी बोलते हैं मैंने भी। हाँ, तो ये बताएं, आपने कहा कि उसको लोग गलत अकीदे से इस्तेमाल करते हैं, तो क्या गलत अकीदा होता है, थोड़ा इसको मतलब बताएं। ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर से है तो वो हमारे लिए कुछ ना कुछ राहत का सबब बन जाएगी और प्रेगनेंसी हमल ठहर जाएगा, ऐसा लोग इस्तेमाल करते हैं उसको। नहीं, अगर इस नीयत से कोई इस्तेमाल करता है कि ये मक्का से है या मदीना से है, सऊदिया से है, तो ये अकीदा रखना गलत है। हाँ, उसको बतौरे जड़ी बूटी इस्तेमाल करना बिल्कुल जायज़ है, और सही बात यह है कि वो जड़ी बूटी ही है। अब अगर कोई आदमी उसको मदीना की तरफ निस्बत की वजह से सोचता है कि मदीना की तरफ निस्बत होने की वजह से फायदा करेगा, तब ये गलत है। चीज मशहूर नहीं है वहां पे, वो चीज वहां चीज बिकती है, लोग खरीदते हैं। लेकिन ये बात जो आपने बताई, ये पहली बार मैं सुन रहा हूँ। अभी तक मैंने यही सुना हुआ था कि वो एक जड़ी बूटी है, जैसे बहुत सारी दवाइयां होती हैं जड़ी बूटियों से बनी हुई, उसी तरह एक जड़ी बूटी है वो, तो उससे बतौर जड़ी बूटी इलाज करना बिल्कुल सही है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये जो अकीदा आप बता रहे हैं, अगर किसी को ये अकीदा है तो ये गलत है। जी शेख, ये क्या ये तिब्बे नबवी से हमको इसका दलील मिलता है शेख, कुछ सबूत? नहीं, तिब्बे नबवी में मेरे इल्म के हद तक इसका कहीं पर कोई जिक्र नहीं है मरियम बूटी का। जी शेख, जज़ाकुमुल्लाह खैरन शेख। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, शाहरुख शेख। जी शाहरुख शेख, जल्दी से अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शाहरुख खान। मैंने शेख साहब, डॉक्टर अब्दुल अजीज साहब नाम के एक बुजुर्ग हैं, उनका एक बयान
ان کا ایک بیان سنا تھا، انہوں نے بتایا تھا کہ فجر کی سنتیں پڑھنے کے بعد جو بندہ 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ پڑھے گا، دنیا اس کے قدموں میں جھک کر آئے گی. یہ حدیث ہے، کیا یہ حدیث ہے؟ نہیں، مجھے ایسی کسی حدیث کا علم نہیں ہے. کئی ساری دعائیں ہیں فجر کی نماز کے بعد، اسی طرح سے صبح کے اذکار میں کئی ساری دعائیں ہیں، لیکن یہ جو دعا آپ نے بتایا جس تعداد کے ساتھ اور جس فضیلت کے ساتھ، اس کا علم مجھے نہیں ہے. اگر کوئی ایسی حدیث ہو تو بتائیں تاکہ ہم اسے چیک کریں. کیا میں نے بزرگ سے سنا؟ نہیں، ایسی کوئی حدیث نہیں میرے علم میں، اللہ عالم. ٹھیک ہے جی شاہ رخ خان صاحب، ٹھیک ہے. ٹھیک. صوفیہ حسین جلدی سے اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم میرا السلام. سوال گمان کے تعلق سے تھا کہ جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ تم جیسا گمان مجھ سے رکھو گے ویسا ہوگا، تو کئی بار جب پریشانی یا مصیبت آتی ہے تو ہمیں اللہ سے یہی گمان ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کچھ اچھا کر دیں گے، بٹ ذہن میں کئی بار خیالات ہوتے ہیں نا کہ کیسے ہوگا، نہیں ہوا تو کب ہوگا. تو یہ جو ہے تو یہ بھی مطلب غلط بات ہے کیا؟ اگر اس طریقے سے خیال آتا ہے تو وہ بھی غلط بات ہے کیا؟ دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے کہ انا عند حسن ظن عبدی بی، کہ بندہ میرے بارے میں جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ایسا ہی کرتا ہوں. تو ہمیں اللہ رب العالمین سے ہمیشہ اچھی امید رکھنی چاہیے، ہمیں مثبت سوچنا چاہیے، اور یہ دراصل اللہ رب العالمین پر بھروسے کی ایک بہت بڑی صورت ہے کہ آدمی اللہ رب العالمین کے بارے میں اچھا سوچے کہ انشاءاللہ جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے اللہ رب العالمین اس میں ہمارے لیے خیر بنائے گا. تو اس بات کا حکم دیا گیا ہے اور یہ مطلب ہے اس کا. اب اگر کوئی وسوسہ آتا ہے کسی کو تو وسوسہ شیطان کی جانب سے ہوتا ہے. اگر وسوسہ آئے تو اللہ رب العالمین سے جو ہے وہ پناہ طلب کرے، اللہ رب العالمین کی پناہ طلب کرے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے، وہ استعاذہ پڑھے. اور وسوسہ آ جانے کا یہ مطلب نہیں ہوگا کہ جو ہے اس حدیث کے اندر جو فضیلت بیان کی گئی ہے وہ فضیلت اسے نہیں ملے گی. تو وسوسہ آنا یہ کوئی معیوب بات نہیں ہے، بس اصل یہ ہے کہ جب وسوسہ آئے تو استعاذہ پڑھیں. جی جزاک اللہ خیر. ایک دوسرا چھوٹا سوال تھا کہ ایک ہوتا ہے کہ بے شک تمام چیزیں پوری کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہے، بس کئی بار لوگ شکایت کرتے ہیں نا، مطلب تقویٰ ہے، ایمان ہے، سب کچھ ہے، بس جب کبھی دل اداس ہوتا ہے یا غمگین ہوتا ہے تو اللہ سے شکایت ہی کر بیٹھتے ہیں، تو یہ بھی گناہ میں شمار ہوگا کیا؟ دیکھیے، ایک شکایت تو یہ ہوتی ہے کہ آدمی اپنا دکھ اور اپنی تکلیف اللہ تعالیٰ سے بیان کر رہا ہے اور اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کر رہا ہے کہ اللہ رب العالمین میرے اس دکھ کو، میری اس تکلیف کو دور کر دے. یہ بھی ایک شکایت ہے جو کہ بالکل کرنا چاہیے، اور یہ عبادت ہے. اپنی حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے بیان کرنا، اپنی تکلیف کو اللہ کے سامنے بیان کر کے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنا، یہ عبادت ہے اور یہ مطلوب ہے. اور ایک شکایت یہ ہے کہ جو پریشانی اور جو مصیبت آپ پر آ رہی ہے اس پر جزا فضا کرنا، میرے ساتھ ایسا کیوں ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ ہی ایسا کیوں کر دیا. ایک شکایت کا طریقہ یہ ہے جو کہ جائز نہیں ہے، یہ جائز نہیں ہے، یہ صبر کے خلاف ہے. تو اگر شکایت کرنے کا یہ مفہوم آپ لے رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی مصیبت کو بیان کر کے اس سے مدد طلب کرنا تو یہ جائز ہے، لیکن جزا فضا کرنا یہ جائز نہیں ہے. جی جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں ہمارے اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ عبداللہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ، میرا سوال میراث کے تعلق سے ہے کہ اگر والد زندہ ہے تو اپنی زندگی میں تو وراثت کی تقسیم نہیں ہوگی، لیکن اگر اپنی زندگی میں اپنے اولاد کو گفٹ کرنا چاہتے ہیں تو کیا پورے مال کو گفٹ کر سکتے ہیں یا اس میں سے کچھ گفٹ کر سکتے ہیں؟
देखिए, अगर कोई वालिद अपने बच्चों में माल को तकसीम करना चाहते हैं तो उनके ऊपर ये वाजिब होगा कि तमाम बच्चों को, चाहे बच्चे हों या बच्चियां हों, सबको बराबर बराबर दें। अब ये उनकी मर्जी है कि क्या वो पूरा माल दे देना चाहते हैं या कुछ बचा के रखना चाहते हैं। बस ये बात उनके सामने वाज़ेह रहनी चाहिए कि अगर वो अपने बच्चों को गिफ्ट कर रहे हैं तो गिफ्ट उसी वक्त सही माना जाएगा जब वो उनकी मिल्कियत में दे दे। ऐसा नहीं कि नाम से तो लिख दिया उनके, लेकिन अपने पास रखे हुए हैं, जब फिर मर्जी कहेगी तब उसमें अपने हिसाब से जैसा चाहेंगे तसर्रुफ करेंगे। देने का मतलब ये है कि अब वो उनका हो गया, अब उनके तसर्रुफ में नहीं रहेगा। बाद में बच्चे अपने बाप को दे दें अलग बात है, लेकिन मुकम्मल तौर से उसकी मिल्कियत बच्चों को मुंतकिल हो जानी चाहिए, क्योंकि हिबा की तनफीज के लिए, हिबा के सही होने के लिए कब्ज ये शर्त है। अगर कब्ज नहीं होगा तो हिबा सही नहीं होगा। तो ऐसा कौन बाप चाहेगा कि अपनी जिंदगी में सब कुछ अपने बच्चों को दे दे और अपना खाली हाथ हो जाए। अगर करना चाहता तो कर सकता है वो, लेकिन फिर उसके पास कुछ भी नहीं बचेगा। तो इसमें ऐसी कोई कैद नहीं है कि हिबा कितना कर सकता है, वो जितना चाहे उतना कर सकता है, बशर्ते की हालत सेहत में होनी चाहिए। अगर बीमारी की हालत में, जैसे कोई बीमार हो गया, उसको खतरा हो रहा है कि मेरी वफात ना हो जाए, अब वो हिबा कर रहा है, तो ऐसी सूरत में सुलूस से ज्यादा नहीं कर सकता, 1/3 से ज्यादा, क्योंकि ये वसीयत के हुक्म में हो जाएगा। लेकिन अगर हालत सेहत में करना चाहता है तो जितना चाहे कर सकता है, बस शर्त ये है कि वो जैसे ही हिबा करेगा वो बच्चों की मिल्कियत हो जाएगी, उसका अपना कुछ नहीं रह जाएगा। यानी 1/3 अगर बीमारी की हालत में करेंगे तो वो यानी वसीयत में शुमार नहीं होगा। अगर बीमारी की हालत में कोई हिबा कर रहा है किसी को तो ये वसीयत है दरअसल। तो जब वसीयत है इसका मतलब ये हुआ कि वरसा को नहीं कर सकता। बीमारी की हालत में हिबा का हुक्म वसीयत है, और जब वसीयत हो गया तो ला वसीयत लिवारिस, वरसा को वसीयत नहीं कर सकते, इल्ला ये कि सारे वरसा उस बात पर राजी हो, तो अलग मसला है। और एक दूसरा ये था कि जिस इलाके में हम लोग रहते हैं शेख, वहाँ पे जैसे बेटी की शादी करते हैं तो 15-16 लाख जितना जिसको इस्तितार रहता है सुना देते हैं उस हिसाब से। अब जब विरासत का मामला आता है तो कहते हैं कि हमने तो उसको शादी में दे दिया सब कुछ, तो आप फिर उसको क्यों हम देंगे, आप जो कुछ है सब बेटा को देंगे। देखिए, जो विरासत है, विरासत बाप के मरने के बाद बच्चों को मिलता है, और यहाँ पर जो बाप ने दिया है वो अपनी जिंदगी में दिया है, वो विरासत है ही नहीं। जो पहले आपने दिया है वो विरासत नहीं है, विरासत का हुक्म उस पर कैसे लगेगा? विरासत के लिए तो मरना जरूरी है, तो अभी आप जिंदा हैं, अपनी जिंदगी में दे रहे हैं, तो विरासत का हुक्म उस पर कैसे लगेगा? दूसरी बात यह कि विरासत एक शरई कानून है, शरीयत का एक हुक्म है विरासत, और जहेज की जो मौजूदा शक्ल है वो हराम है। एक हराम चीज एक जायज चीज की जगह कैसे ले सकती है? तो आप जो दे रहे हैं वो आप हराम कर रहे हैं। वो हराम करने से जो उस बच्ची का हक है, हलाल हक, वो थोड़ी खत्म हो जाएगा। तो ऐसा कहना गलत है कि मैंने उसे जहेज दे दिया है तो अब उसका विरासत कहाँ बनेगा। वो जो आपने दिया है, जिंदगी में दिया है, वो विरासत हो ही नहीं सकता, विरासत का हुक्म नहीं है उसका। यानी गिफ्ट में शुमार हो जाएगा, गिफ्ट में शुमार होगा। और अगर उसने, बाप ने अपनी बेटी को मजबूरी में जहेज दिया है तब तो गुनहगार नहीं। यहाँ का सिस्टम ही है कि यहाँ का सिस्टम ही है भाई, मुझे मालूम है वो सिस्टम जबर पर बना हुआ सिस्टम है, जबर पर और जुल्म पर और जौर पर मबनी सिस्टम है वो। ठीक है अब्दुल्ला भाई, ठीक है जज़ाकल्लाह खैर। बहुत शुक्रिया। फहद अगले गेस्ट है, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शेख, परसों आपने जो बताया था अगर कोई शिरक करता है, अगर वो कलमा तजदीद पढ़ेगा तो उसके लिए वही उस गुस्ल वगैरह भी फिर उसके लिए वाजिब है? मेरे भाई, अगर कोई आदमी मुर्तद हो जाता है, दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है, तो फिर उसे नए सिरे से इस्लाम में दाखिल होना होगा। और मुर्तद के लिए
हाँ, मुर्तद के लिए कई सारे उलमा ने, या इस्लाम में दाखिल होने के लिए कोई काफिर इस्लाम में दाखिल होना चाहता है तो कई सारे उलमा ने उसके ऊपर गुस्ल को वाजिब करार दिया है। हालांकि कुछ मगर लोगों ने वो मुस्तहब कहा है। सुनिए बात, जी जी तो उसे गुस्ल करना है या तो वजूबन या इस्तिहबाबन, इसमें इख्तिलाफ है। लेकिन ये उस सूरत में होगा जब उसके काफिर होने का फैसला या फतवा किसी मोतबर आलिम ने सादिर कर दिया हो तब। ये इस वजह से नहीं कि उसने शिर्क कर लिया तो अब आप उसको काफिर मान लें, आप फैसला मत करें। जी जी जब उसके काफिर होने का फतवा सादिर होगा मोतबर उलमा के जरिया से, तब वो काफिर माना जाएगा। अब वो दोबारा इस्लाम में अगर आ रहा है तो फिर ये गुस्ल का मसला आएगा। ठीक है जी जी। तो शेख जैसे मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की हमने किताब पढ़ी थी नवाकिजुल इस्लाम, तो उसमें तो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने लिखा कि अगर वो तौबा भी कर ले तो काफी हो सर। ऐसा कहीं नहीं लिखा है भाई, कहाँ है वो, लाके दिखाइए मुझे। असल में जो लिखा जी है न... उसको आप गलत समझ रहे हैं। अच्छा, ये देखिए किसी आदमी ने शिर्क किया, कुफ्र किया तो दायरे इस्लाम से खारिज हो गया, ये एक आम हुक्म जी जी, इसको तकफीर जी मुतलक कहते हैं। और जैद ने, अम्र ने, बकर ने, फला ने शिर्क किया, अब वो काफिर हो गया, ये अलग हुक्म है, इसको तकफीर मुअय्यन कहते हैं। तो आप जो जी शेख की बात नकल कर रहे हैं वो तकफीर मुतलक की बात है, ठीक है, तकफीर मुअय्यन की बात नहीं है। तकफीर मुअय्यन के लिए अलग शुरूत और ज़वाबित हैं। अच्छा अच्छा। तो शेख उस मतलब ये जो अभी जो मैंने आपसे पूछा था उसके वो क्या कहते हैं नेट अनकट हो गया था, उसके लिए तो फिर उसकी जरूरत नहीं है, मतलब गुस्ल वगैरह की? नहीं, उसको जरूरत नहीं है। उसको जरूरत अच्छा इस बात की है वो तौबा करे, सच्चे दिल से तौबा करे, जो शिर्क ठीक है शेख, जब किया है उस पर। जी ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, शाइस्ता परवीन। इसके बाद आफ्ताब आलम को ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मैं पूछना चाह रही थी कि मेरी रिलेशन में बहुत करीबी रिश्तेदार हैं जिन्होंने अपनी मजबूरी की हालत में पहले तो लोन ले लिया है, ठीक है। अब वो चाहती हैं कि मैं कुछ उनकी मदद करूं, क्योंकि मैं अक्सर उनकी मदद करते रहती हूं, तो वो ये चाहती हैं कि मैं मदद करूं। तो मेरा ये पूछना है कि क्या मैं अगर अपने ज़कात के पैसे से ये चाहूँ कि उनके लोन के को जल्द से जल्द उनके लोन को कंप्लीट करा दूं ताकि उनको ये गुनाह से वो फारिग हो जाए, तो क्या यह तरीका सही होगा? उन्होंने मजबूरी की हालत में क्या किया शेख, वो जुमला मैंने लोन लिया था शेख, लोन लिया था, ले लिया है, लोन लिया था जी। तो अब क्या वो सच्चे दिल से तौबा करके वापस आना चाहती हैं? उन्हें निदामत है अपने इस किए पर? शेख, उनको लेते वक्त भी निदामत थी और वो अभी भी निदामत में है, क्योंकि वो बहुत मजबूरी की हालत में थी और जैसा वो मुझे बता रही हैं कि वो बहुत मजबूरी की हालत में उन्होंने लिया है, कोई उनकी मदद के लिए तैयार नहीं था, तो उस वजह से वो ले चुकी हैं। जी जी जी, देखिए बहरहाल जो उन्होंने लिया है उस वक्त के हालात को हमें उसका इल्म नहीं है। अगर वो हालात बताए जाएंगे तो उस पर हुक्म लगाया जा सकता है, लेकिन जो हो गया उसको छोड़िए। अभी फिलहाल अगर वो नादिम हैं अपने किए पर और इस दलदल से निकलना चाहती हैं, इस गुनाह और मासियत से निकलना चाहती हैं, तो ज़कात के पैसे से उनकी मदद की जा सकती है, क्योंकि गोया कि वो एक गरीब इंसान है और इसी तरह से वो एक कर्जदार इंसान भी है। किसी पर कोई कर्ज है तो जो कर्जदार है वो भी ज़कात का मुस्तहिक है, जो फ़कीर और मिस्कीन है वो भी ज़कात का मुस्तहिक है। लेकिन ये उसी सूरत में जब सच्चे दिल से वो तौबा करके इस गुनाह से बाहर आना चाहती हूँ तो आप ज़कात की रकम उन्हें दे सकते हैं। जी, जज़ाकल्लाह खैर। और इसी के रिलेटेड एक सवाल ये है शेख कि मेरा अपना ऐसा आदत अभी बनाई हूँ कि ज़कात के पैसे से ही मैं मंथली कुछ लोगों को राशन पहुँचा देती हूँ, तो क्या ये तरीका सही होगा या फिर वो रमज़ान जब हम निकालते हैं ज़कात उस वक्त ही देना वाजिब होगा? मैं एडवांस में पहले ही निकाल देती हूँ। देखिए इसमें दो मसला है। एक तो ये है, एक मसला ये है कि
किसी आदमी पर जक़ात वाजिब हुई, उसने जक़ात निकाला, मान लीजिए 10,000 रुपया जक़ात का निकला, अब उसको बचा करके रखा हुआ है, थोड़ा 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 करके पूरे साल बांट रहा है। ये तरीका गलत है, ये जायज़ नहीं है। ज़कात जब आपने निकाल दिया तो जितनी जल्दी मुमकिन हो सके उसे फुकरा और मसाकीन या जो भी मुस्तहिकीन हैं उन मुस्तहिकीन तक पहुंचाना है, क्योंकि वो जो ज़कात की रकम निकली है आप उसके मालिक नहीं हैं, वो आपके पास गोया की बतौर अमानत है। अब उस माल को आप अपनी मर्जी के हिसाब से अपने पास बाकी नहीं रख सकते, उसे जितनी जल्दी मुमकिन हो सके उसके मुस्तहिकीन तक आपको पहुंचाना है। तो ये तो उस सूरत में हुआ जब ज़कात निकाल के आपने रखा हुआ और थोड़ा थोड़ा बांट रहे हैं, तो ये जायज़ नहीं है। दूसरी सूरत ये है कि किसी आदमी पर ज़कात निकालने का भी टाइम नहीं आया है, मान लीजिए 4 महीने बाद उसका टाइम आएगा, उसके पास उसका टाइम 4 महीने के बाद आएगा ज़कात निकालने का। अब वो अभी से थोड़ा थोड़ा निकाल करके फकीरों को या मुस्तहिकीन को बांट रहा है, ये करना जायज़ है, क्योंकि हम यहाँ पर ये नहीं कह सकते कि उसने ज़कात निकाल के रखा हुआ है, क्योंकि ज़कात निकालना अभी उसके ऊपर वाजिब ही नहीं हुआ है, अभी उसका टाइम नहीं आया है। तो ज़कात के मसले में एक हुक्म है कि अगर किसी आदमी के पास निसाब को पहुंचा हुआ है माल, लेकिन अभी हौलाने हौल नहीं हुआ है, यानी ज़कात निकालने का टाइम नहीं हुआ है, ऐसी सूरत में वो ज़कात निकाल सकता है। एक कायदा है फ़िक़्ह में फुक़हा के यहाँ कि फ़िअलुल इबादते बादा वजूद सबब व क़ब्ला वजूद शर्तिल वजूब, ये जायज़ है। इसका मतलब सबब पाए जाने के बाद और शर्त वजूब पाए जाने से पहले इबादत का करना जायज़ है। अब यहाँ पर ज़कात का जो सबब है निसाब को पहुँचना, ये सबब है, वो पाया गया है, और हौलाने हौल का गुजरना ये शर्त वजूब है, ये नहीं पाया गया, तो ये जायज़ है। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इजाज़त दिया था कि टाइम होने से पहले ज़कात निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये बात ध्यान में रखें कि निसाब का मुकम्मल होना ज़रूरी है, निसाब मुकम्मल होने से पहले नहीं निकाल सकते। अगर निसाब कंप्लीट है, टाइम नहीं हुआ है, तो निकाल सकते हैं, और ऐसी सूरत में थोड़ा थोड़ा आप बांट सकते हैं। तो 2 मसला हमने आपको बताया, पहला ये कि ज़कात निकाल के कोई रखा हुआ टाइम हो गया ज़कात निकालने का, ज़कात निकाला और रखा हुआ है, थोड़ा थोड़ा बांट रहा है, ये जायज़ नहीं है। लेकिन ज़कात का वक्त नहीं हुआ है, उससे पहले वो निकाल रहा है, जो कि जायज़ है, तो ऐसी सूरत में वो थोड़ा थोड़ा करके बांट सकता है। लेकिन शेख उसमें एक चीज़ उन्होंने ये कहा ना कि मैं जो है राशन खरीद के देती हूँ ज़कात के पैसे का। हाँ, ये अलग एक मसला है, ये तीसरा मसला है आपके सवाल में। देखिए, ज़कात के बारे में आप ये चीज़ याद रखें कि ज़कात जिस शक्ल में निकाली जाएगी उसी शक्ल में मुस्तहिकीन को दी जाएगी। अगर ज़कात पैसे की शक्ल में निकली है तो वो पैसा मुस्तहिकीन को देना वाजिब है। आप उसको अपने हिसाब से कोई सामान खरीद करके नहीं दे सकते। ज़कात में तमलीक ये जरूरी है, खासतौर से फुकरा और मसाकीन में। जो 4 मुस्तहिकीन शुरू के हैं 8 में से, उनमें 4 में तमलीक जरूरी है। इन्नमस सदक़ातु लिल फुक़राए वल मसाकीन वल आमिलीना अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम। तो ये जो 4 हैं इसमें तमलीक जरूरी है। तमलीक का मतलब ज़कात जिस शक्ल में निकली उसी शक्ल में हमें इन 4 मुस्तहिकीन तक पहुंचाना है, अपनी जानिब से उसमें कोई तसर्रुफ नहीं कर सकते। तो अगर पैसे की शक्ल में ज़कात निकली है तो आप गरीबों को पैसा ही दें। अब वो गरीब डिसाइड करेगा कि राशन खरीदना है कि दवाई खरीदना है कि कपड़ा खरीदना है, ये आप डिसाइड नहीं करेंगे। जी शेख, मैं अभी बोल सकती हूँ बीच में? जी। पहला तरीका तो नहीं है, क्योंकि वो निसाब को पहुंचने से पहले ही हम दे रहे, जो पिछला है वो उसकी बात नहीं हो रही, एडवांस में ही दे रहे। ठीक है, प्लीज एक मिनट। अगर निसाब से पहले आप दे रही हैं तो फिर वो आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। देखिए, एक होता है निसाब, इसको समझिए, एक होता है निसाब। जैसे मिसाल के तौर पर सोने का निसाब है 85 ग्राम। अब किसी के पास 80 ग्राम सोना है और उसमें वो ज़कात निकाल रहा है, टाइम अभी नहीं हुआ, टाइम से पहले ही ज़कात निकाल रहा है, उसके पास 80 ग्राम सोना है। हम कहेंगे आपकी ज़कात अदा नहीं हुई,
کیونکہ آپ نے ابھی زکوٰۃ کا سبب پایا ہی نہیں گیا ہے. سبب ہے نصاب کو پہنچنا. یہ آپ کا نفلی صدقہ ہوگا, زکوٰۃ نہیں ہوگی, یہ نفلی صدقہ ہوگا. لیکن اگر کسی کے پاس 85 گرام سونا موجود ہے لیکن ابھی سال نہیں گزرا ہے تو اس سے پہلے وہ زکوٰۃ نکال سکتا ہے. تو اگر آپ نصاب مکمل ہونے سے پہلے نکال رہے ہیں تو یہ زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی بلکہ یہ نفلی صدقہ ہوگا. جی اب بولیں. جی شیخ، یہ تو گارنٹی ہے میرے پاس کہ میرے پاس نصاب سے زیادہ ہی ہے، ٹھیک ہے. اور تو دوسری آپ نے اصل میں غلطی سے اس بولا کہ نصاب پہنچنے سے پہلے. جی نصاب پر پہنچنے سے پہلے نکال. جی وہ میں شاید ورڈس نہیں، وقت بولنے کا مطلب یہ تھا کہ میرے پاس اگر گولڈ بھی ہے تو اتنا ہے کہ میں اس کے مستحق، مطلب اتنا گولڈ ہے کہ میں اس کا زکوٰۃ نکالتی ہوں. اور دوسری بات یہ، اسی کو نصاب کہتے ہیں. جی اوکے، جزاک اللہ خیر شیخ. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں ان کو اگر جس کو پہنچاتی بھی ہوں تو وہ ان کے اوپر ہی ڈیپینڈ ہے کہ وہ چاہے جو لے، لیکن میں اس گولڈ کا اگر جو پیسہ بنتا ہے تو میں اس کا کچھ مہینہ کے حساب سے ان کے گھر پہ پہنچا دیتی ہوں. اور اب یہ ان کے اوپر ہی ہے کہ وہ کیا لے، لیکن موسٹلی وہ ایسا کرتی ہیں کہ وہ راشن ہی خریدتی ہیں. تو یہ میں پوچھنا چاہ رہی تھی بس. ہاں، تو اگر وہ راشن خریدتے ہیں تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، وہ خریدیں، لیکن آپ خرید کر کے مت دیں. ہاں اگر وہ آپ مان لیجیے آپ ان کو پیسہ دینے گئی، انہوں نے کہا کہ اسی پیسے کا مجھے راشن خرید کے دے دیجیے. اب گویا کہ انہوں نے اس مال میں تصرف کرنے کی آپ کو اجازت دے دی، آپ کو وکیل بنا دیا، اب آپ خرید سکتے ہیں. لیکن اپنی مرضی سے آپ اس پیسے کا کچھ خرید کر کے نہیں آپ کو دینا ہے، پیسہ دے دینا ہے، وہ جو مرضی کہے وہ خریدے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. بارک اللہ. بہت شکریہ. اگلے گیسٹ ہے احمد، میں آپ کو ایڈ کراؤں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ کہتے ہیں بخاری میں ایک حدیث ہے جس کے الفاظ ہیں فبرک عمر علی رکبتیہ، تو اس کا مطلب معنی کیا بنتا ہو؟ میں ایک جگہ کسی کو سن رہا تھا کہ اس کا مطلب ہے کہ عمر رضی اللہ عنہ جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، مطلب ان کے سامنے جھک رہے تھے. تو کیا یہ معنی اس کا صحیح نکلتا ہے اس حدیث کا؟ ایک سیکنڈ، حدیث کھول لیتے ہیں ہم. کیا آپ نے بتایا الفاظ؟ فبرک عمر علی رکبتیہ. جی حدیث نمبر 93 ہے. ٹھیک ہے، پوری حدیث پڑھتے ہیں. اخبرنی انس بن مالک ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج فقام عبداللہ بن حذافہ فقال من ابی فقال ابوک حذافہ ثم اکثر ان یقول سلونی سلونی فبرک عمر علی رکبتیہ فقال رضینا باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا فسکتا فسکتا. جی برکہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میرے علم میں تو اس کا یہی معنی ہوا کہ وہ کہتے ہیں اس حدیث میں کہ وہ گھٹنے کے بل وہ گر پڑے، مطلب گھٹنے کے بل گر پڑے نہیں ہوتا ہے اس کا مطلب. آپ یہ بتائیے کہ جیسے آپ کوئی آدمی بیٹھا ہوا ہے مسجد میں یا کہیں پر بھی، آپ جب جاتے ہیں تو آپ کو بھی بیٹھنا ہے. اب آپ کیسے بیٹھتے ہیں؟ خاص طور سے اگر کوئی آپ کا بڑا ہے، آپ کا مان لیجیے استاذ ہے، استاذ کے پاس پڑھنے گئے ہیں، مسجد میں بیٹھا ہوا ہے، اب آپ کو بیٹھنا ہے، تو کیا آپ گر پڑیں گے؟ نہیں. آپ بیٹھو گے، یا تو بیٹھتے وقت الگ الگ طریقہ ہوتا ہے. کوئی بیٹھے گا تو پہلے ہاتھ کو رکھے گا، کوئی بیٹھے گا تو پہلے گھٹنا ٹیک کے پھر بیٹھے گا. یہ بیٹھنے کا طریقہ ہے، اس میں کون سا اشکال ہے؟ بتایا جا رہا ہے کہ وہ بیٹھے. برکہ مطلب ہوتا ہے بیٹھنا. اب یہ بیٹھنا گھٹنے، کوئی آدمی پہلے گھٹنا رکھتا ہے، کوئی آدمی بیٹھتے وقت پہلے ہاتھ رکھتا ہے، تو بیٹھے. کون سا اس میں اشکال ہے؟ اچھا ٹھیک ہے، یہ سمجھ میں آ گیا. جی بولیں احمد بھائی، سمجھ میں آ گیا یہ آپ کی بات سمجھ میں آ گیا. ہاں سمجھ میں آ گئی. ایک اور سوال پوچھ سکتے ہیں آپ؟ پوچھ لیجیے. جی کہتے ایک صاحب جو ہے یہ کہہ رہے تھے کہ
اگر کہتے ہیں ہم لوگ مطلب ہم اہل حدیث لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں سب کچھ سن نہیں سکتے ہیں، تو وہ یہ الزامی جواب رکھ رہے تھے کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ شیطان کسی طرح سے سب کچھ سن سکتا ہے، تو یہ بات کس حد تک صحیح ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں جو چیزیں ہو رہی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ اور سن نہیں سکتے. آپ جو درود پڑھتے ہو، جو سلام پڑھتے ہو، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچایا جاتا ہے. باقی چیزیں اس دنیا میں جو ہو رہی ہیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب اس دنیا میں نہیں ہیں، وہ عالم برزخ میں ہیں. اور جو شیطان ہے، شیطان تو اسی دنیا کے اندر ہے. شیطان ہم جس دنیا میں جی رہے ہیں اسی میں ہے. تو اگر شیطان سنتا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم برزخ میں ہیں، جو یہ دنیا کی باتیں نہیں دیکھ رہے ہیں، نہیں سن رہے ہیں، تو کیا اس میں آپ کو لگتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی توہین ہو گئی؟ نہیں، بالکل نہیں. ہاں، شیطان اس دنیا میں سن رہا ہے. بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے شیطان کو ایسی دی ہے. تو یہ کوئی اس کی فضیلت تھوڑی ہے کہ شیطان سن رہا ہے تو اس کی فضیلت ہو گئی. یا جو نہیں سنتا، مان لیجئے ہم ایک مسلمان ہے، عام مسلمان، چلیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسئلے سے ہٹ کے ایک عام مسلمان ہے، بہت نیک انسان، وہ اس کی وفات ہو جاتی ہے، وہ قبر میں چلا جاتا ہے عالم برزخ میں. کیا وہ دنیا کی باتیں سنتا ہے؟ نہیں سنتا ہے. نہیں. اور شیطان جو دنیا میں موجود ہے وہ ہماری باتیں سنتا ہے کہ نہیں سنتا ہے؟ تو کیا سن رہا ہے. سن رہا ہے. تو کیا ہم یہ کہیں گے کہ وہ شیطان اس نیک آدمی سے اچھا ہے، اس کی فضیلت ہے سننا؟ نہیں. نہیں. تو عجیب عجیب طرح سے اپنا مدعا ثابت کرنے کے لیے عجیب عجیب طرح کی حرکتیں لوگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ احمد. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیرا. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے ابو حمزہ. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی ابو حمزہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ، نماز کے تعلق سے سوال تھا کہ جو پہلی رکعت سے دوسری رکعت کے لیے جب اٹھتے ہیں تو جو اس طرح جو بولتے ہیں وہ کرنا کیا ضروری ہے یا کیا؟ دیکھیے انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے. اس میں اصل میں اختلاف ہے. ایک روایت ہے، غالباً مالک بن الحویرث کی روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انہوں نے طریقہ بتایا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تھوڑا سا بیٹھے، اس کے بعد اٹھے. اور جو دیگر صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کو روایت کیا ہے، انہوں نے اس کا ذکر نہیں کیا ہے. اس کی بنیاد پر بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی نہیں کیا، آخری عمر میں جب آپ کی عمر زیادہ ہو گئی تو آپ نے کیا، گویا کہ یہ آپ کی ضرورت تھی. جیسے عمر زیادہ ہو جاتی ہے انسان کی تو تھک جاتا ہے کبھی. ظاہر ہے جس طرح ایک جوان آدمی ہوتا ہے، بوڑھا آدمی ویسا نہیں ہوتا ہے، تو اسے ضرورت ہوتی ہے کہ تھوڑا سا رک کر کے پھر اٹھے. تو کچھ علماء نے کہا ہے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حاجت کے لیے کیا، ان کو ضرورت تھی اس لیے کیا، پوری عمر نہیں کیا. کچھ علماء نے کہا ہے کہ نہیں، یہ عام ہے، کوئی بھی اس کو کر سکتا ہے. اور اسی طرح میرا بھی میلان ہے کہ اس کو کوئی بھی کر سکتا ہے. انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر امام نہیں کر رہے ہیں تو مقتدی کر سکتا ہے یہ چیز یا امام کو فالو کرنا پڑے گا؟ بالکل کر سکتا ہے، کر سکتا ہے. بس مقتدی یہ کوشش کرے گا امام سے آگے نہ جائے. امام کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، امام کی اتباع میں رہنا ہے اس کو بس. ٹھیک ہے. اور ایک سوال اصل میں وقت ہمارا ہو گیا ہے، اب انشاءاللہ اگلی اسٹریم میں لے لیجیے گا. اچھا، جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ شیخ وقت دینے کے لیے. چونکہ وقت ہمارا مکمل ہو گیا ہے تو یہیں پر آج کی اسٹریم کو ہم لوگ ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. شیخ بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ آپ لوگ جڑے رہے ہیں اپنے سوالات کی. امید کرتے ہیں آپ کو تشفی اور جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ اگلے ہفتے دوبارہ ملاقات ہوگی. اور آج جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہماری 9:30 بجے اظہار حق کی اسٹریم ہوتی ہے، تو آپ لوگ ضرور تشریف لائیے گا 9:30 بجے والی اسٹریم میں. انشاءاللہ 3 گھنٹے کی وہ اسٹریم ہوتی ہے. بہت ہی اہم اور بہت ہی جو ہے مفید وہ اسٹریم ہوتی ہے، تو آپ لوگ ضرور تشریف لائیے گا.
آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔